हेड लाइन्स आप जान चुके हैं। अहम खबर आपको देंगे। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ और उनके खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की समाअत। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और मरियम नवाज एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। JIT के सरबराह वाजिद ज़िया आज अपना बयान रिकॉर्ड करवाएंगे। मुसलसल तीसरे रोज भी वाजिद ज़िया का आज बयान रिकॉर्ड किया जाएगा। नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल मालूम करेंगे नुमाइंदा अब तक रेहान दश्ती से। रेहान, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, इस वक्त एहतसाब अदालत में एवनफील्ड रेफरेंसेस केस की समाअत जारी है और इस वक्त वाजिद ज़िया अपना नामुकम्मल बयान मुकम्मल करवा रहे हैं और केस की समाअत इस वक्त जज मोहम्मद बशीर कर रहे हैं। साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज कैप्टन रिटायर्ड सफदर एहतसाब अदालत में मौजूद हैं और इस वक्त केस की समाअत जारी है। और इस वक्त वाजिद ज़िया जो JIT के सरबराह रहे हैं, इस्तिगासा के अहम गवाह समझे जाते हैं, अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे हैं। और वाजिद ज़िया ने जो खतरी खत के हवाले से आज अपना बयान रिकॉर्ड कर रहे हैं और खतरी ओरिजिनल खत, जो असल खत उनके पास एहतसाब अदालत के सामने पेश कर दी गई है। और आज इस वक्त केस की समाअत जारी है और मुस्लिम लीग नून के जो दिगर रहनुमा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ कमरे अदालत में मौजूद है और वाजिद ज़िया का इस वक्त बयान जारी है। रेहान, ये बताइएगा कि आज की समाअत में क्या पेशरफ्त हो सकती है? आज वाजिद ज़िया का बयान मुकम्मल हो जाएगा? जी बिल्कुल, यही इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि आज शायद वाजिद ज़िया का बयान मुकम्मल हो, क्योंकि वाजिद ज़िया जब बयान रिकॉर्ड करवा रहे होते हैं तो वकील सफाई में एतराज उठाते हैं, क्योंकि वाजिद ज़िया ने 2 महीने में JIT की सरबराही की और JIT की सरबराही में वाजिद ज़िया ने बहुत सारे शवाहिद इकट्ठे किया और बहुत सारे लोगों से इंटरव्यूज की और तफ्तीश भी की है। और वाजिद ज़िया अगर किसी की इंटरव्यूज या तफ्तीश शामिल करना चाहते हैं या अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनाए जाते हैं तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा आरिफ और मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के वकील जो अमजद परवेज उन पर एतराज उठाते हैं, तो बार बार उन पर एतराज उठाया जाता है कि जो इंटरव्यूज हैं उनके पर्सनल कमेंट्स हैं, अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता। कल भी मरियम नवाज की जानिब से एक दरखास्त भी दायर कर दी गई थी एहतसाब अदालत में कि जो उनके पर्सनल कमेंट्स हैं उनको अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा ना बनाया जाए। जिस भी तौर पर मरियम नवाज की जो इस्तदाद थी, जो दरखास्त थी, वो मंजूर कर दी गई थी। आज भी यही चल रहा है कि क्योंकि जो वाजिद ज़िया के पास डॉक्यूमेंट्स के तरतीब से कल भी नहीं थे, तो एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने हिदायत कर दी कि कल तरतीब से डॉक्यूमेंट्स ले आए, क्योंकि नेब के जो प्रोसिक्यूटर हैं अलग तरीके से वो तैयारी करके ले आते हैं और वाजिद ज़िया के जो डॉक्यूमेंट्स थे वो तरतीबवार नहीं होते। लेकिन आज ये इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि शायद वाजिद ज़िया का आज बयान भी मुकम्मल हो, तो जरा के लिए कोई और दिन रख लें, क्योंकि एक ही दिन वाजिद ज़िया पे जरा भी मुकम्मल नहीं हो सकती और तीसरे दिन वाजिद ज़िया का आज बयान जारी है। इस वक्त केस की समाअत जज मोहम्मद बशीर कर रहे हैं। जी ठीक है, रेहान दश्ती साथ ही मौजूद रहिए। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ और उनके खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की समाअत जारी है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और मरियम नवाज एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। JIT के सरबराह वाजिद ज़िया आज भी अपना बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस भी एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। इसके अलावा मरियम औरंगजेब, सेनेटर परवेज रशीद, सेनेटर चौधरी तनवीर और सेनेटर मुसद्दिक मलिक भी एहतसाब अदालत में आए हैं। नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर एहतसाब अदालत में इस वक्त मौजूद हैं और केस की समाअत इस वक्त चल रही है। आखिरी गवाह है वाजिद ज़िया जो कि अपना बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं और आज यही इम्कानात हैं कि इनका जो बयान है वो मुकम्मल हो जाएगा, जिसके बाद इनके बयान पर जिरह की जाएगी और फिर आखिर में एक तफ्तीशी ऑफिसर का बयान रिकॉर्ड किया जाएगा। 80% तकरीबन इस केस में काम मुकम्मल हो चुका है और अब ये केस अपने मंतकी अंजाम की जानिब बढ़ रहा है। सख्त सिक्योरिटी हिसार में नवाज शरीफ एहतसाब अदालत में आए थे। ये आप उस वक्त के मनाजिर देख रहे हैं जब नवाज शरीफ एहतसाब अदालत पहुंचे थे। उनके साथ उनकी साहबजादी और उनके दामाद भी मौजूद थे। मीडिया से उन्होंने बात नहीं की थी, वो मीडिया से बात किए बगैर एहतसाब अदालत के अंदर चले गए थे। लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो दीगर रहनुमा हैं, जिनमें मरियम औरंगजेब शामिल हैं, मुसद्दिक मलिक शामिल हैं, उन्होंने मीडिया से बात की थी और ये कहा था कि इंटरनेट से डाउनलोड किए गए दस्तावेजात अदालत में पेश किए गए हैं और कुछ ही दिनों बाद सब कुछ सामने आ जाएगा। और ये भी आपको बता दें कि जो कारकुनान हैं वो जैसे कि गुज़श्ता पेशियों में भी हम देखते हैं कि जब नवाज शरीफ एहतसाब अदालत आते हैं तो उनके जो कारकुनान हैं वो भी उनका इस्तकबाल करने के लिए एहतसाब अदालत से कुछ फासले पर मौजूद रहते
رہتے ہیں، آج بھی ایسا ہی دیکھنے میں آیا ہے۔ احتساب عدالت میں اس وقت ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت چل رہی ہے، جس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی صاحبزادی اور ان کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر احتساب عدالت میں موجود ہیں۔ ریحان، مزید بتائیے گا کہ اور کیا مزید اپڈیٹس ہیں، کیا پیش رفت ہو سکتی ہے، اور یہ بھی بتائیے گا کہ سیکیورٹی میں کتنا اضافہ کیا گیا تھا؟ جی بالکل، آج ایون فیلڈ ریفرنس کے حوالے سے جب اس وقت واجد ضیاء کا بیان جاری ہے، واجد ضیاء اپنا بیان ریکارڈ کروا رہے ہیں، اور آج بھی یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے جو پہلے میں بتا رہا تھا کہ آج شاید یہ ممکن ہو سکے کہ واجد ضیاء کا جو بیان ہے آج مکمل ہو، اور اس سے جرا کیونکہ ایک ہی دن مکمل نہیں ہو سکتی، کیونکہ امجد پرویز بھی جرا کریں گے، اس کے بعد جو میاں محمد نواز شریف کے وکیل خواجہ عارف بھی اسے جرا کریں گے، اور اس وقت کیس کی سماعت جاری ہے۔ جج محمد بشیر کیس کی سماعت کرے، اور احتساب عدالت میں اگر سیکیورٹی کے حوالے سے بتائیں تو سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی ہے، اور ہمیشہ جو میاں محمد نواز شریف پیش ہوتے ہیں تو احتساب عدالت کی سیکیورٹی ہمیشہ سخت کر دی جاتی ہے۔ اس وقت بھی بہت سخت سیکیورٹی ہے، اور کسی غیر متعلقہ افراد کو یہاں آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور جو احتساب عدالت کے جو فرنٹ اور بیک سائڈ کے جو سروس روڈ ہیں وہ عام ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی ہیں، اور کسی بھی غیر متعلقہ افراد کو ایت عدالت یا کم بلڈنگ کے اندر آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ جو سائلین ان کے کیسز ہیں جو دوسرے عدالتوں میں ان کو آنے کی اجازت دی جاتی ہے، جو وکلا ہیں ان کے کیسز لگے ہوئے ہیں ان کو بھی نام چیک کر کے لسٹوں میں اس کے بعد اندر آنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ اس وقت کیس کی سماعت جاری ہے، جج محمد بشیر کیس کی سماعت کر رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور نواز کیپٹن ریٹائرڈ صفدر احتساب عدالت میں موجود ہے، اور مسلم لیگ ان کے جو دیگر رہنما ہیں ان کے ساتھ اس وقت احتساب عدالت میں موجود ہیں۔ آج تیسری مرتبہ جو واجد ضیاء ہے اپنے بیان ریکارڈ کرا رہے ہیں، اور ابھی تک واجد ضیاء کا بیان مکمل نہیں ہو سکا۔ آج واجد ضیاء کا بیان اس وقت جاری ہے، اور واجد ضیاء قطری جو شہزادوں کے خط تھے ان کے حوالے سے آج ان کے اوریجنل خط بھی واجد ضیاء نے احتساب عدالت کے سامنے پیش کر دی گئی ہے۔ اس وقت واجد ضیاء کا بیان جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، واجد ضیاء اس وقت اپنا بیان ریکارڈ کروا رہے ہیں، مسلسل تیسرے روز آج ان کا بیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور یہی امکانات ہیں کہ آج ان کا بیان مکمل ریکارڈ ہو جائے گا، جس کے بعد پھر ان کے بیان پر جرح کی جائے گی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت جہاں پر سابق وزیر اعظم نواز شریف کی احتساب عدالت میں پیشی ہوئی ہے، ان کے ساتھ ان کی صاحبزادی اور ان کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی موجود ہیں۔ یہ آپ اس وقت کے مناظر دیکھ رہے ہیں جب نواز شریف احتساب عدالت میں آئے تھے، اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث بھی احتساب عدالت میں موجود ہیں۔ جب واجد ضیاء اپنا بیان ریکارڈ کروا چکیں گے تو پھر اس پر جرح بھی کی جائے گی، اور جے آئی ٹی کے سربراہ واجد ضیاء کا اس وقت احتساب عدالت میں بیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ریحان دشتی سے ایک بار پھر سے بات کرتے ہیں۔ ریحان، یہ بتائیے گا کہ آج مریم اورنگزیب نے اور مصدق ملک نے میڈیا سے بات کی تھی، انہوں نے کیا کہا تھا؟ جی بالکل، مسلم لیگ ان کے رہنما نے یہاں گفتگو کرتے ہوئے اپوزیشن رہنماؤں کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور کیس کے حوالے سے میڈیا کو آگاہ کرتے ہوئے ان لوگوں نے بات کی۔ سینٹ الیکشن کے حوالے سے بھی بات کی، لیکن اب اس وقت کیس کی سماعت جاری ہے، اور واجد ضیاء اپنے اصل قطری خط عدالت میں پیش کر دی گئے۔ خط کے لفافے پر قطری خط کا اصل ہونے کے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کے تصدیق شدہ بھی کاپی جمع کر دی گئی ہے، اور یہ عدالت نے بتایا کہ یہ خط عدالت نے ریمارکس میں بھیجا کہ یہ وہ خط ہے جس کے نقل عدالت میں پیش کی گئی تھی۔ جی بالکل، واجد ضیاء گواہ جو ہے اس نے کہا کہ اصل سر بہت لفافے میں تھا، اور میرا خیال تھا کہ یہ کل والا خط کا اصل ہے، اور اسے سر بہت تھا، اور واجد ٹھیک ہے ریحان، بہت شکریہ آپ کا۔